बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नादरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ताजिक सरहद पर तालिबान ने अपनी फौज की तैनाती शुरू कर दी। तालिबान का कहना है कि ताजिकिस्तान में अहमद मसूद और अमरुल्लाह साले तालिबान के खिलाफ बड़े हमलों की प्लानिंग कर रहे हैं। अगर ताजिकिस्तान से अफगानिस्तान में हमला हुआ तो इसके संगीन नताइज ताजिकिस्तान को भुगतना पड़ेंगे। दूसरी जानिब रूस ने तालिबान क़यादत पर एतमाद करने से इनकार कर दिया है। रूसी वजीर खारजा का कहना है कि तालिबान अमेरिका के छोड़े गए हथियारों से कोई भी नई जंग शुरू कर सकते हैं। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि किस तरह अल-कायदा और दाइश अफगानिस्तान में दोबारा मुतहर्रिक हो चुकी हैं और ये कैसे तालिबान के साथ मिलकर मुस्तकबिल में बड़े हमलों की प्लानिंग कर रही हैं। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाजरीन कराम, दहशत गर्दों की नकलो हरकत रोकने के लिए ताजिक सरहद पर तालिबान फौज की तैनाती शुरू कर दी गई। ताजिकिस्तान खिते में वाहिद मुल्क है जिसने अहमद मसूद और अमरुल्लाह साले समेत पंजशीर मलेशिया को पनाह दे रखी है। अफगानिस्तान के नायब वजीर आजम मुल्ला अब्दुल सलाम हनफी ने ताजिकिस्तान को खुली वार्निंग देते हुए कहा है कि ताजिकिस्तान हमारे अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी कर रहा है। उसे याद रखना चाहिए कि हर अमल का रद्दे अमल होता है। दूसरी जानिब ताजिकिस्तान ने इल्जाम लगाया है कि शुमाली अफगानिस्तान में मुबैना तौर पर तालिबान के हामी ताजिक मुजाहिदीन दरअंदाजी का मंसूबा बना रहे हैं, जिसके बायस ताजिकिस्तान ने सरहदी गार्ड्स की तादाद में इजाफा कर दिया है। जबकि अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी ने एक बार फिर वाज़े अल्फाज में कहा है कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के लिए या किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। काबुल में वजारत तिजारत में तकरीब मुनक्किद हुई जिसमें ताजिर बिरादरी ने शिरकत की। अफगानिस्तान के वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी ने तकरीब से खिताब भी किया। उन्होंने कहा कि न तसादुम चाहते हैं ना ही इसमें पहल करेंगे। अफगान अवाम से दोस्ती के लिए कोई एक कदम बढ़ाए तो हम 2 कदम बढ़ाते हैं। तालिबान पर अभी इम्तिहानात आएंगे मगर हम ऐसे हालात बनाएंगे कि कोई मुल्क छोड़कर नहीं जाएगा। उनका कहना था कि अफगानिस्तान में बड़ा इनकलाब आया है, हम किसी को वतन छोड़ने के लिए मजबूर नहीं करेंगे। हमारी पॉलिसी अवाम को मुत्तहिद करने की है। मुल्क की इक्तिसादी तरक्की की जिम्मेदारी ताजरों पर है। ताजरों के लिए कोई रोक टोक है ना रिश्वत का बाजार है। आज वो जरा आपकी पहुंच में है। अमीर खान ने कहा कि यहाँ कोई मुजाहिद दूसरे मुल्क से आकर नहीं लड़ा, अमन लाने का सेहरा मकामी लोगों को जाता है। बैरूनी ममालिक के साथ सियासी ताल्लुकात माजी के बरक्स वसी हैं। मुखालिफिन जितना चाहे शोर मचा लें, 50 ममालिक का इत्तेहाद हमारे खिलाफ अफगानिस्तान में दाखिल हुआ था। पंजशीर के आखिरी मार्के के बाद कहीं फायरिंग की आवाज भी नहीं सुनी गई। उनके मुताबिक मजार शरीफ में एक शख्स अगवा हुआ तो 3 घंटों में हमने मुल्जिमान को पकड़ लिया। इस निजाम में मुश्किलात हैं लेकिन इसका महवर अवाम की फलाह है। इलावाजी रूस के वजीर खारजा सरगई लारूफ ने कहा है कि पाकिस्तान, चीन, अमेरिका और रूस मिलकर इस बात को यकीनी बना रहे हैं कि तालिबान शमूलियती हुकूमत बनाने और दहशत गर्दी के फैलाव को रोकने के वादों पर कायम रहे। अमेरिकी न्यूज एजेंसी एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक सरगई लारूफ का कहना था कि 4 ममालिक मुसलसल राब्ते में हैं और रूस, पाकिस्तान और चीन के नुमाइंदों ने हाल ही में पहले कतर और फिर काबुल का दौरा किया है। उनके मुताबिक इस दौरे का मकसद तालिबान और सेकुलर अफगान रहनुमा हामिद करजई और अब्दुल्ला से बातचीत करना था। रूसी वजीर खारजा ने कहा कि तालिबान की अबूरी हुकूमत पूरे अफगानिस्तान की नुमाइंदगी नहीं करती और इसीलिए हम राब्ते में हैं और ये सिलसिला जारी है। सबसे अहम ये बात यकीनी बनाना है कि वो अपने अवामी सतह पर किए गए वादों पर कायम रहें और हमारे लिए ये अव्वलीन तरजीह है।
سرگئی لاروف نے نیوز کانفرنس اور جنرل اسمبلی میں تقریر کے دوران افغانستان سے جلد بازی میں انخلا کرنے پر جو بائیڈن انتظامیہ پر تنقید کی۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ اور نیٹو فورسز نے نتائج کو سوچے بغیر انخلا کیا۔ افغانستان میں بہت سے ہتھیار چھوڑ دیے گئے، یہ بات تشویشناک ہے، کہیں ان ہتھیاروں کو تباہی کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ جنرل اسمبلی میں خطاب کے دوران روسی وزیر خارجہ نے الزام لگایا کہ امریکہ اور اس کے اتحادی موجودہ دور کے مسائل کو حل کرنے کے لیے اقوام متحدہ کی اہمیت کو مسلسل کم کرنے کی کوشش میں ہیں، یا اسے سائیڈ لائن لگانے میں، یا اسے ایسا ہتھیار بنانا چاہتے ہیں جس سے کسی کے خود غرضی پر مبنی مفادات پورے ہو سکیں۔ ناظرین اکرام، طالبان کے 15 اگست کو افغان دارالحکومت کابل پر قبضہ کرنے کے بعد سے جہاں کئی دوسرے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے، وہیں طاقت اور وسائل پر قابض ہونے کے لیے طالبان کے اندر گروہی اور قبائلی تقسیم اور مشکوک وفاداری والے غیر ملکی جنگجو گروہوں کی موجودگی بھی طالبان قیادت کے لیے باعث فکر ہے۔ افغانستان اس وقت طالبان کے کنٹرول میں ہے اور یہ بنیادی طور پر 3 علاقوں میں تقسیم ہے۔ جنوب مغربی افغانستان کو مرکزی دھارے میں شامل طالبان کنٹرول کرتے ہیں، ان کا اصل مرکز قندھار میں ہے۔ حقانی نیٹ ورک جنوب مشرقی افغانستان پر قابض ہے اور شمالی افغانستان میں غیر پشتون افغان طالبان اور وسط ایشیائی جنگجوؤں پر مشتمل گروہ ہے جس کے حقانی نیٹ ورک کے ساتھ قریبی تعلقات ہیں۔ القاعدہ اور داعش صوبہ خراسان میں خود اپنی ہیئت میں تبدیلیاں دیکھ رہے ہیں، یا دوسرے گروہوں کے ساتھ اتحاد بدل رہے ہیں، یا ان سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، 1990 کی دہائی میں طالبان پہلی بار افغانستان کے جنوب میں نمودار ہوئے تو جنوبی رہنماؤں اور کمانڈروں کا، جن کا گریٹر قندھار کے خطے سے تعلق تھا، طالبان کی بننے والی پہلی قیادت اور حکومت پر تقریباً مکمل غلبہ قائم ہو گیا تھا۔ تاہم اس مرتبہ انہیں حقانی نیٹ ورک کی طرف سے ایک بڑے چیلنج کا سامنا ہے، جس کی طاقت کا مرکز بنیادی طور پر ملک کے مشرق میں گریٹر پکتیا کے خطے میں ہے۔ حقانی اور ان کے غیر ملکی جنگجو اتحادی گروہ اب کابل سمیت افغانستان کے مشرقی نصف حصے کو عملی طور پر کنٹرول کر رہے ہیں، جس سے جنوبی افغانستان کے طالبان کی قیادت کے ساتھ ان کا ایک بڑا اختلاف پیدا ہو گیا ہے۔ ناظرین اکرام، طالبان کی موجودہ کامیابی کے بعد حاصل ہونے والے وسائل اور طاقت کی موجودہ تقسیم کے علاوہ تاریخی قبائلی تنازعات بھی اندر ہی اندر کام کرتے دکھائی دے رہے ہیں، جس نے مشرقی پشتونوں یعنی غلزائیوں کو جنوبی پشتونوں یعنی درانیوں کے خلاف لا کھڑا کیا ہے۔ اس کے باوجود جنوبی طالبان اس تنظیم کی قیادت پر اپنا قبضہ قائم رکھے ہوئے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ اس گروہ کی مجموعی لڑائی کی قوت کا یہ تقریباً نصف حصہ ہے، جو اندازوں کے مطابق کل ملا کر 85,000 جنگجوؤں پر مشتمل ہے۔ ناظرین اکرام، القاعدہ کی اعلیٰ قیادت نے 31 اگست کو ایک بیان میں طالبان کو ان کی تاریخی فتح پر مبارکباد دی تھی اور اسلامی شریعت نافذ کرنے میں ان کی کامیابی کے لیے دعا بھی کی تھی۔ اس کے علاوہ افغانوں پر زور دیا تھا کہ وہ طالبان کی حمایت میں جلوس نکالیں۔ جولائی میں قائم کردہ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ افغانستان کے 12 صوبوں میں 400 سے 600 القاعدہ کے عسکریت پسند خفیہ طور پر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ کے لیڈ انسپیکٹر جنرل کی ایک رپورٹ کے مطابق طالبان نے اس عرصے میں بر صغیر پاک و ہند میں القاعدہ کے ساتھ مل کر کچھ حملے کیے تھے۔ طالبان نے ملک میں القاعدہ کی اپنے ہاں موجودگی سے متعلق خبروں کو بار بار بدنیتی پر مبنی اور بیکار قرار دے کر مسترد کیا ہے۔ ناظرین اکرام، دولت اسلامیہ صوبہ خراسان افغانستان میں طالبان کا ایک اہم جہادی حریف ہے۔ یہ امریکی فضائی حملوں اور افغان اور طالبان افواج کے حملوں کی وجہ سے افغانستان کے مشرقی صوبوں ننگرہار اور کنٹر کے چند اضلاع تک محدود ہے۔ آئی ایس کے پاکستان کے قبائلی علاقوں میں بھی موجود ہیں۔ داعش افغانستان میں ایک بڑا جنگجو گروہ نہیں، طالبان پر حملوں کے علاوہ یہ بڑی حد تک
इस बेकायदा जंग यानी खुदकुश हमलों के जरिए ज्यादातर काबुल में नरम अहदाफ को निशाना बनाते हैं, जैसे हजारा और शिया बिरादरियों के साथ साथ स्कूलों, अस्पतालों और मीडिया के कारकुनों पर हमला करते हैं। दाइश ने 26 अगस्त को काबुल एयरपोर्ट के बाहर होने वाले उस तबाहकुन बम धमाके की जिम्मेदारी कबूल की थी जिसमें मगरबी इनखिला की कार्रवाई को निशाना बनाया गया था और जिसमें 13 अमरीकी फौजी और 170 के करीब अफगान हलाक हुए थे। 15 अगस्त को तालिबान के कब्जे के बाद से इस गिरोह ने बुनियादी तौर पर नंगरहार में तालिबान के अहदाफ पर दर्जन भर छोटे हमले किए हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक इस गिरोह की सफों में 1500 से 2000 जंगजू मौजूद हैं, जो 2016 में जब ये तंजीम अपने उरूज पर थी तो ये उसका निस्फ बनता है। ताहम दहशतगर्दी पर गहरी नजर रखने वाले मुहक्किकीन का ख्याल में अल कायदा में 5000 जंगजू